अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। मुझे नहीं पता था कि आप लोग इतनी मोहब्बत करते हैं माशाल्लाह। अपनी पिछली स्टोरीज में मैंने कहा था कि जी आप मुझे कोई ऐसी लोकेशन बताएं जो हॉन्टेड हो, मैं वहां जाके उसकी वीडियो बनाऊंगा। या आप लोग मुझे भेजना चाहते हैं तो आप अपनी स्टोरी के साथ उस जगह की वीडियो या पिक्चर जो भी आपको बेहतर लगे आप लोग मुझे भेज दीजिएगा। अब मेरी ये बात कहना था कि कितने लोगों ने मुझे पर्सनल में आके कहा कि आप पागल हो, आपका दिमाग ठीक है, ऐसी चीजें पीछे लग जाती हैं, जान नहीं छोड़ती हैं। इतने पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स हैं जो अब काम छोड़ के बैठ गए, जो रियल हैं। तो बेहतर ये है कि आप इन चक्करों में ना पड़ो, अपने आप को रिस्क में ना डालो। तो थैंक यू आप लोगों की इतनी मोहब्बत का, इतनी फिक्र करने का, जो बहुत अच्छा लगा। आप लोगों ने इतना प्यार दिया, लेकिन वादा नहीं है मैं अगर मुझे ऐसे लगा कि मैं कुछ छोटी मोटी हंटिंग प्लेसेस ऐसी उसको कवर कर सकूं तो मैं करूंगा जरूर। बाकी अल्लाह की जात है महफूज रखने वाली। तो बढ़ते हैं स्टोरी की तरफ। स्टोरीज बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली, स्टोरीज को लास्ट तक सुनिएगा। स्टोरी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ ले, अपने आसपास हिसार बांध ले, क्योंकि सुना है जब इन मखलूकात का जिक्र होता है तो बड़े इंटरेस्ट से आपके करीब आ जाती है और अपनी बातें सुनने लगती हैं। आपको डर न लगे, आयतुल कुर्सी पढ़ ले, चलते अपनी स्टोरीज की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अदनान भाई, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मुझे आपकी कहानियां सुनते हुए 1 साल हो गया। मैं काफी टाइम से आपकी स्टोरी सुन रहा हूँ। आपके साथ अपनी एक कहानी शेयर करना चाहता था मगर वक्त नहीं मिल रहा था। आज थोड़ा टाइम मिला तो सोचा कि आपके साथ शेयर करूं। मेरा नाम वलीद है। मैं मरी के करीब एक छोटे से गांव का रिहायशी हूँ। पिछले 5 साल से मरी में एक होटल की नाइट शिफ्ट पर काम कर रहा हूँ। ड्यूटी रात 12 बजे की खत्म होती है और घर वापसी के लिए जो वाहिद रास्ता है वो चेयर लिफ्ट के पीछे वाला पुराना जंगल है। कोई दूसरा रास्ता नहीं, गाड़ी नहीं, बाइक भी नहीं, बस पैदल जंगल के अंदर से रात के अंधेरे में टॉर्च की रोशनी में। मैं अब उस जंगल का आदी हो चुका था। पहली बार डरा जरूर, लेकिन वक्त के साथ आदत सी हो गई। कुछ चीजें हमेशा अजीब लगती थी। कभी दरख्तों के बीच कोई झाड़ी हिलती हुई नजर आती, कभी कदमों की आवाज आती जैसे कोई पीछे आ रहा हो, और कभी किसी बूढ़ी औरत के खांसने की आवाज। लेकिन नजर कुछ नहीं आता। लेकिन मैं उन सब को नजरअंदाज करता रहा। खुद को यही कहता कि दिमागी थकन है या जंगली जानवर होंगे। ये दिसंबर की एक इंतहाई सर्द रात थी। हल्की बर्फबारी शुरू हो चुकी थी। मैं हस्बे मामूल होटल से निकला, गर्म जैकेट पहनी, टॉर्च चलाई और जंगल के रास्ते पर चल पड़ा। तकरीबन आधा रास्ता तय किया था कि अचानक मेरी टॉर्च की रोशनी झपकने लगी। मैं रुका, बैटरी को हिलाया, दोबारा चली। अजीब सा एहसास हुआ जैसे कोई मुझे देख रहा हो। अभी 2 मिनट ही चला था कि दाएं तरफ झाड़ियों में कुछ हिलने की आवाज आई। मैं रुका, जैसे ही चलने लगा फिर आवाज आई जैसे कोई मेरे साथ साथ आ रहा हो। मैंने आवाज देकर पूछा, कौन है? कोई जवाब नहीं, बस एक सर्द हवा का झोंका और दरख्तों की दरमियान हंसी की मध्यम सी आवाज। मैंने उसे वहम समझकर चलना जारी रखा, लेकिन दिल में एक बेचैनी आ चुकी थी। आगे बढ़ा तो रास्ते में दरमियान में एक बड़ा सा दरख्त गिरा हुआ था। मैं रुका, हैरान हुआ, लेकिन जैसे ही उस दरख्त के पास से गुजरने लगा मुझे लगा किसी ने मेरे कान के पास आकर सरगोशी की। पीछे मत देखना। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। मेरे हाथ कांपने लगे, दिल की धड़कन बेकाबू। मगर मैंने खुद पर काबू पाया और तेज कदमों से चलने लगा। कदमों की आवाज और पीछे कुछ था। अब जैसे जैसे मैं चलता मेरे कदमों के साथ कोई दूसरा भी कदम मिला रहा था। सरासर मेरे पीछे रुकने पर वो भी रुक जाता, चलने पर वो भी साथ साथ चलता। मैंने जोर से कहा, कौन है? कोई जवाब नहीं आया। बस हवा की एक लहर मेरे चेहरे से टकराई और अजीब बात ये थी वो हवा गर्म थी। दिसंबर की बर्फीली रात में गर्म हवा। थोड़ा आगे जाकर मुझे एक अजीब चीज दिखाई दी। दरख्तों के दरमियान मुझे ऐसा लगा कि एक पुरानी लकड़ी की कुर्सी रखी हुई है और उस
کرسی پر کوئی بیٹھا ہے۔ میں ٹھٹک گیا۔ سفید چادر میں لپٹا ہوا کوئی سر نیچے جھکا ہوا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے ٹارچ اس پر ڈالی، تبھی اس چیز نے آہستہ آہستہ سر اٹھایا۔ اوہ فدان بھائی، اس کی آنکھیں نہیں تھی، صرف کالے خالی کھڑے اور منہ پر ایک مسکراہٹ، ایسے جیسے وہ مجھے پہلے سے جانتا ہو، جیسے وہ میرا ہی انتظار کر رہا ہو۔ میں نے بھاگنا شروع کیا۔ سانس پھول چکی تھی، زمین پھسل رہی تھی، ہوا میں ایک عجیب سی بو تھی، جیسے کسی پرانی لاش کی بو ہو۔ میں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، صرف بھاگتا رہا، حتیٰ کہ گاؤں تک پہنچا۔ جب پیچھے دیکھا، جنگل مکمل خاموش تھا، لیکن ایک درخت کی اوڑ سے کوئی مجھے اب بھی دیکھ رہا تھا۔ میں گھر پہنچا، میرا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا اور چپ چاپ اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ پھر کب نیند آئی کچھ پتا نہیں۔ صبح اٹھا تو ہلکا ہلکا بخار تھا۔ رات کے بارے میں سوچا تو دماغ میں یہی آیا کہ شاید میرا وہم تھا، وہ ڈر گیا ہوں گا، اور اس چیز کو اپنے دماغ سے نکالنے کی کوشش کی۔ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے 2-3 دن کام پر بھی نہیں جا سکا، تو جو تھوڑا بہت ڈر دل میں تھا وہ بھی کم ہو گیا، مگر میں نہیں جانتا تھا کہ آگے میرے ساتھ کیا کچھ ہونے والا ہے۔ اس کے بعد میں روز اسی راستے سے گزرتا اور روز کوئی نہ کوئی چھوٹی چیز ضرور ہوتی۔ ایک رات ایسا لگا جیسے کوئی پیچھے پیچھے آ رہا ہو۔ میں رکتا، وہ بھی رک جاتا۔ کبھی درختوں سے کسی کے جھولنے کی آواز، جیسے کوئی جھولا جھول رہا ہو، اور اکثر ایک بدبو، پرانی سڑی ہوئی لاش جیسی۔ میں نے کئی بار دوستوں سے ذکر کیا، لیکن وہ ہنس کر ٹال دیتے۔ خود بھی خود کو سمجھاتا، تھکاوٹ ہے، رات کا وقت ہے، وہم ہو رہا ہے۔ مگر پھر ایک رات کچھ ایسا ہوا کہ میں دوبارہ اس راستے پر جانے کی ہمت نہیں کر سکا۔ یہ دسمبر کی آخری تاریخوں میں ایک رات تھی۔ سردی کا عروج، رات کو ہلکی برف باری ہو رہی تھی۔ جیسے ہی اس جنگل میں داخل ہوا، ٹارچ خود بخود بند ہو۔ میں ہوٹل سے نکلا، کچھ عجیب بے چینی تھی۔ گھڑی دیکھی، 12:18 ہو رہے تھے۔ موبائل دوبارہ آن کیا، پر کوئی رسپانس نہیں۔ دل کی دھڑکن تیز، لیکن میں چلتا رہا۔ اب ماحول بالکل الگ تھا، جیسے درخت خاموشی سے مجھے دیکھ رہے ہوں۔ ہوا نہیں چل رہی تھی، مگر مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ درخت ہل رہے ہیں۔ تھوڑی دور جا کر میں نے دیکھا کہ راستہ آج پھر بند ہے۔ ایک بڑا سا درخت گرا پڑا ہے، جو کل رات تک نہیں تھا۔ مجھے لگا شاید برف یا ہوا سے گرا ہوگا۔ جیسے ہی میں درخت کے پاس گیا، اچانک پیچھے سے کسی نے میرے کان میں سرگوشی کی۔ میں پیچھے مڑا، کوئی نہیں تھا، مگر کسی کی سانسیں مجھے بالکل اپنے پاس محسوس ہو رہی تھی۔ میں خوف زدہ ہو گیا، بھاگنے لگا، سانس بے قابو، دل جیسے سینے سے نکلنے کو۔ میں سیدھا بھاگتا رہا، 5 منٹ، 10 منٹ، 20 منٹ، لیکن جنگل ختم ہی نہیں ہو رہا تھا۔ یہ وہی راستہ تھا جو روز 15 منٹ میں ختم ہو جاتا، لیکن آج میں 40 منٹ سے بھاگ رہا تھا۔ راستے میں وہی درخت بار بار آ رہا تھا، ایک ہی ٹوٹی ہوئی جھاڑی۔ اب مجھے یقین ہو چکا تھا میں کسی منفی طاقت کے چکر میں پھنس چکا ہوں۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک بائیں طرف ایک عورت کا سایہ نظر آیا، سفید لباس، بغیر چہرے کے، بس ایک سیاہ کھائی کی طرح چہرہ اور 2 گہرے سرخ نقطے جو شاید آنکھیں تھیں۔ میں نے چیخ مار کر بھاگنا شروع کیا، بھاگتا رہا، اتنا بھاگا کہ ٹانگیں کانپنے لگی، اور پھر اچانک سب کچھ سیاہ ہو گیا۔ آنکھ کھولی تو گھر پہ تھا، اپنے بستر پر۔ میری ماں میرے سر پر پانی کے چھینٹے مار رہی تھی، میرا بھائی پاس بیٹھا، سب پریشان۔ میں نے فوراً پوچھا میں گھر کیسے آیا۔ ماں نے بتایا صبح 5 بجے کے قریب کوئی تمہیں باہر کے دروازے پر بے ہوش چھوڑ گیا تھا۔ گھر والوں نے پوچھا کہ کیا ہوا تھا، تو میں نے سب کچھ ویسے کا ویسا بتایا۔
پہلی رات سے لے کر آخری لمحے تک میرے والد نے خاموشی سے سنا، پھر آہستہ